अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान बशीर नाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नज़र दिन भर की कुछ अहम सुर्खियों पर। मरकजी हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर सख्ती के साथ कारबंद। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह। शुमाली जिला बांडीपुरा के सुंबल इलाके में पुरअसरार धमाका, खातून समेत 5 शहरी जख्मी। पाकिस्तान की जीत पर जश्न मनाने वाले मेडिकल तलबा के खिलाफ मुकदमे दर्ज। सांबा में 7 अफराद गिरफ्तार। सियासी समाजी शख्सियात का शदीद रद्द-ए-अमल। अमित शाह की नौजवानों के साथ मन की बात, तलबा पर मुकदमे दर्ज करने से शुरू हुई। महबूबा मुफ्ती का इल्जाम। नौजवानों के साथ दोस्ती के हाथ बढ़ाने की बात करने वाले सख्त इकदाम उठाने से परहेज करें। नेशनल कॉन्फ्रेंस। हमें कश्मीर में उनके साथ रहना है जो नजरियाती तौर पर हमारे मुखालिफ हैं। सज्जाद गनी लोन का जश्न पाकिस्तान पर ट्वीट। एक जमहूरी मुल्क में इख्तिलाफ राय जितनी मजबूत हो, जमहूरियत भी इतनी मजबूत होगी। पीडीपी के सीनियर लीडर महबूब बेग का रद्द-ए-अमल। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती तालिबानी नजरिया रखने वाले खातून। बीजेपी के यूटी सरबरा रविंदर रैना ने लगाया इल्जाम। पीडीडी के मुलाजमीन का महकमा के खिलाफ प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में एहतजाज। जाम बखोए एक आर्जी मुलाजिम के हक में सरकारी मुराद वागुजार करने की कर रही थी मांग। कश्मीरी के साथ बातचीत। लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर जावेद इकबाल ने किया खैर मकदम। नाजरीन, मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने पीर को अपने दौरे जम्मू कश्मीर के तीसरे दिन सीआरपीएफ कैंप लतपुरा पुलवामा में सैनिक सम्मेलन से खिताब किया। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि जब दफा 370 और 35A को हटाया गया तो ये कयास आराई की जा रही थी कि बहुत बड़ा रद्द अमल होगा और खूनरेजी का इम्कान है, लेकिन हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की तैयारी की वजह से किसी को एक गोली भी नहीं चलानी पड़ी। उन्होंने कहा कि बगैर किसी खून खराबे के कश्मीर में तरक्की का एक नया दौर शुरू हुआ है। जिला बांडीपुरा के सुंबल इलाके में मंगल की सुबह एक पुरअसरार धमाका हुआ, जिसके नतीजे में एक खातून समेत कम से कम 5 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक बांडीपुरा के सुंबल इलाके में मंगल की सुबह एक पुरअसरार धमाका हुआ, जिसके नतीजे में एक खातून समेत कम अज कम 5 अफराद जख्मी हो गए, जिनको फौरी तौर इलाज मुआलजे के लिए कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सुंबल मुंतकिल किया गया, लेकिन डॉक्टर ने उनको श्रीनगर SMHS अस्पताल रेफर किया और बताया जाता है कि 5 जख्मी खतरे से बाहर हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने T20 आलमी कप के मैच में पाकिस्तान की भारत के खिलाफ जीत का जश्न मनाने के पादाश में 2 मेडिकल कॉलेजों के तलबा के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए हैं। ये मुकदमे गैर कानूनी सरगर्मी से मुतलिक सख्त कानून UAPA की मुख्तलिफ दफात के तहत दर्ज की गई हैं। सरकारी जराये ने बताया कि पुलिस ने शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज सौरा के हॉस्टल और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज करनगर में पेश आने वाले वाक़ात का नोटिस लिया है। वहीं जम्मू कश्मीर पुलिस ने जिला सांबा में पाकिस्तान की जीत का जश्न मनाने के इल्जाम में कम से कम 7 अफराद को गिरफ्तार किया है। इधर पीडीपी सदर और साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती का कहना है कि हुकूमत हिंद तालीम याफ्ता नौजवानों की अपनी शनाख्त पाकिस्तान के साथ कराने की वजूहात मालूम कराने के बजाय इंतकामी कार्रवाई अमल में ला रही है। उन्होंने कहा कि ऐसी कार्रवाई के अमल आवरी से हुकूमत और नौजवान के दरमियान दूरियां मजीद बढ़ जाएंगी। उनका कहना था कि वजीर दाखिला की कश्मीरी नौजवानों के साथ मन की बात पाकिस्तान के हिंदुस्तान के खिलाफ मैच में जीत हासिल करने पर तलबा पर जश्न मनाने के पादाश में मुकदमा दर्ज करने से शुरू हुई है। वही नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान इमरान नबी डार ने कहा कि ये इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि एक तरफ वजीर दाखिला नौजवानों के साथ दोस्ती के हाथ बढ़ाने की बात करते हैं और दूसरी तरफ सरकार ऐसे सख्त इकदाम उठा रही है जिससे यहाँ के नौजवानों का मुस्तकबिल खराब होगा। देखिए, मुझे लगता है कि बहुत हार्श स्टेप लिया गया है गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, पुलिस की तरफ से। बहुत ही एक ड्रकोनियन लॉ जिसको हम UAPA बोलते हैं, इन बच्चों पे जो MBBS की पढ़ाई कर रहे हैं। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को थोड़ा लीनियंसी दिखानी चाहिए थी इस मसले में। उन बच्चों को, जिन बच्चों के मुतल्लिक ये न्यूज़ आ रही है, उनको पुलिस स्टेशन बुलाते, उनके फैमिली को बुलाते और थोड़ा काउंसलिंग कर सकते थे उन बच्चों की।
اور ایک سلائٹ وارننگ کے ساتھ ان کو چھوڑ سکتے تھے. آئی تھنک دس از اے ویری ہارڈ اسٹیپ اور مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو اس پہ ریویو کرنا چاہیے. پیپلز کانفرنس کے سربراہ سجاد گنیلو نے جیت کا مبینہ طور پر جشن منانے کے الزام میں پولیس ایف آئی آر کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں کشمیر میں ان کے ساتھ رہنا ہے جو نظریاتی طور پر ہمارے مخالف ہیں. سجاد نے ایک ٹویٹ میں لکھا کہ میں سختی سے متفق نہیں ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ اتنے محب وطن نہیں ہے کیونکہ انہوں نے کسی اور ٹیم کی حوصلہ افزائی کی ہے تو آپ میں انہیں واپس لانے کی ہمت اور یقین ہونا چاہیے. انہوں نے مزید لکھا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ حب الوطنی سے بٹک گئے ہیں تو ماضی میں بھی ایسی پالیسی نے مدد نہیں کی. پی ڈی پی کے سینئر لیڈر محبوب بیگ نے یو اے پی اے کو ظالمانہ قانون قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایک سیکولر ملک میں ایسے قانون کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ایک جمہوری ملک میں اختلاف رائے جتنی مضبوط ہو اور جمہوریت بھی اتنی مضبوط ہوگی. نہیں دیکھیے، جہاں تک یو پی اے کا تعلق ہے یا پی ایس سی کا تعلق ہے، کسی بھی ایسے قانون کا تعلق ہے، میرے خیال میں انڈیپینڈنٹ فری ڈیموکریٹک سیکولر انڈیا میں ایسے قوانین کی نہ ضرورت ہے نہ لگنے چاہیے کسی بھی جرم کے لیے. کسی بھی جرم کے لیے ڈسینٹ جو ہے، ڈسینٹ اختلاف رائے جمہوریت کی جڑیں ہیں. اختلاف رائے کے بغیر جمہوریت پنپ نہیں سکتی. اس لیے اختلاف رائے جتنی مضبوط ہو اتنی جمہوریت مضبوط ہوگی. تو ہمارا ماننا ہے کہ اختلاف رائے کو جو ہے یہ ایسٹ ہے ڈیموکریسی کا، اس کو لائبلٹی نہیں بنانا چاہیے، اس کو کرمنلائز نہیں کرنا چاہیے. بی جے پی کے لیڈر رویندر رانا نے کہا کہ پاکستان کی جیت کا جشن منا کر ملک کے خلاف سازش کرنے والوں کو بخشا نہیں جا سکتا. انہوں نے کہا کہ کچھ لیڈروں کو سیکورٹی کور کی ضرورت ہے اور انہیں ہمارے افواج 24 گھنٹے محفوظ رکھتی ہیں لیکن ان کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے. انہوں نے کہا کہ محبوبہ طالبانی نظریے کی حامل ہے اور وہ ایک دشمن ملک کی حمایت کرنے پر عوام کے سامنے جواب دہ ہیں جو مسلح دہشت گردوں کو آگے بڑھا رہی ہے، ہمارے خلاف سازش کر رہی ہے. ادھر پریس کالونی سری نگر میں پی ڈی ایل ملازمین نے محکمہ کے خلاف ایک زوردار احتجاج درج کیا. احتجاجی ملازمین حال ہی میں بجلی کے ترسیلی لائن ٹھیک کرنے کے دوران جان بحق ہوئے ایک عارضی ملازم کے حق میں ایکس گریشیا ریلیف اور سرکاری مراد واگزار کرنے کی مانگ کر رہے تھے. ہم یہاں پہ آئے ہیں اپنا پروٹیسٹ درج کرنے کے لیے کہ ہمارا جو بھائی ہے مشتاق احمد ڈار صاحب بارہمولہ سے، ان کی شہادت ہو گئی ہے ڈیورنگ دی ریپیئر ورک آف دی ایچ ڈی لائنز. تو مسئلہ یوں ہو گیا ہے کہ نیگلیجنس ہمارے ہائر اپس کی وجہ سے اس کی جان چلی گئی ہے. ہمارا بھائی جو تھا کام کرنے چڑھا تھا پول پہ، اس کو بتایا گیا تھا کہ پاور سپلائی بند ہے. چونکہ پاور سپلائی بند نہیں تھی تو وہ الیکٹریکیوٹ ہو گئے اور وہی شہید ہو گئے. تو ہمارے جو مطالبات ہیں یہاں پہ وہ یوں ہیں کہ جو یہ نیگلیجنس ہو رہی ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں اور ہماری جانیں لی جا رہی ہیں، تو اس کے خلاف جو ہے جو بھی ذمہ دار ہیں ان کو پراپر ایکشن لیا جائے، قانونی ایکشن ان کے خلاف کیا جائے. دوسری ہماری جو بات ہے، آئے دن ہمارے ایکسیڈنٹس جو ہو رہے ہیں ڈیو ٹو نیگلیجنس آف آور ڈپارٹمنٹ، تو وہ کم ہو. اور اس کے علاوہ جو بھی ہمارے ایکسیڈنٹل کیسز ہیں ان کی ویجز بھی پینڈنگ ہے. افسوس کی بات ہے جن پی ڈی ایل ٹی ڈی ایل ورکرانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا ڈپارٹمنٹ کے لیے، ان کے کنز کے لیے تنخواہیں واگزار نہیں کی جا رہی ہیں، تو ان کی تنخواہیں واگزار کی جائیں. لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر جاوید اقبال نے وزیر داخلہ امت شاہ کے بیان کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ کئی دہائیوں سے ہمیں دوہری معیار پر رکھا گیا ہے اور ہمارے نام پہ مقامی اور بیرونی طاقتوں نے سیاست کی. لیکن کل وزیر داخلہ نے ایک تقریب کے دوران کہا کہ وہ پاکستان کے بجائے صرف کشمیریوں، خاص کر کشمیری نوجوانوں کے ساتھ بات کریں گے. جاوید نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا قدم ہے اور ہماری پارٹی کا بھی یہی موقف ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ کھلے دل اور غیر مشروط بات ہونی چاہیے تاکہ کشمیر میں خون خرابہ بند ہو اور یہاں امن و امان قائم ہو سکے. سب سے پہلے میں اس بات کا خوش آمد کرتا ہوں کہ آج انہوں نے یہ مان لیا ہے کہ ہمیں جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہی بات کرنی ہوگی اور پاکستان کو ترجیح دینے کے بجائے جموں کشمیر کے لوگوں کو ہی ترجیح دینی ہے. اور آج مجھے لگتا ہے کہ ہسٹری میں ایسا پہلی بار ہے کہ جب کسی کو لگا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہی بات کرنی ضروری ہے. آج تک ہم دو راستوں پر ہمیں کھڑا رکھا گیا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، لیکن آج
हम इस बात को तस्लीम करते हैं और उनका शुक्रिया बजा लाते हैं कि उन्होंने जम्मू कश्मीर के लोगों को तरजीह दी है और जम्मू कश्मीर के अवाम को अपना अवाम समझ के उन्होंने मान लिया है कि हमें जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ ही चलना होगा। और दूसरी बात ये मैं कहना चाहूँगा कि जो उन्होंने दोस्ती का हाथ बढ़ाया जम्मू कश्मीर के जवानों के साथ और जम्मू कश्मीर के नौजवानों को मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि उन्होंने उनको इस दोस्ती के जो रिश्ते को मद्देनज़र रखते हुए इसको वेलकम करना चाहे, अपने आप को पेश रखना चाहे और उनको ये साबित करके देना होगा कि भाई हम दोस्ती के काबिल है और दोस्ती को हम अपनाना जानते हैं। और मैं ये शाह साहब को ये मैसेज देना चाहूँगा कि जैसा आज तक होता आया है कि आज तक जब भी कोई वादा हुआ है बस सिर्फ वादे तक वो महदूद रखा गया है, लेकिन मैं चाहूँगा कि ये बिल्कुल हिंदुस्तान के बाला ऐवानों में भी ये बात उठाई जाए, उस पर अमल किया जाए कि जो ये दोस्ती का हाथ आज उन्होंने कश्मीर के नौजवानों को वादा दिया है ये सिर्फ वादे तक महदूद ना रहे, इस पर इम्प्लीमेंट इस वादे को किया जाए, इस पर गौर खोज किया जाए, इसके बाद इस वादे को बरकरार रखा जाए और इस वादे को फैसला कुन माना जाए कि जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ ही बात करनी है और जम्मू कश्मीर के नौजवानों के साथ ही हमें आगे बढ़ना है। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुश रहो, आबाद रहो। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।